Good Choice Studio and Islamic Network. मैं जब इधर लाहौर पढ़ता रहा हूँ ना, जिन्हों मैं कहना कि सारे तो पहली जी मैंने इट बजी सी हजरत जी, जिसने बड़ा कुछ तोड़ा और बड़ा कुछ खोला भी हजरत जी। हमारे सियालकोट में एक बुज़ुर्ग थे जिनका नाम था साईं अब्दुल रशीद रहमतुल्लाहि तआला अलैह। क्योंकि चलो उर्स है, फिर मैं नहीं उस तरफ गया, फिर मैंने ये तसव्वुफ़ पे थोड़ी सी आपकी बारगाह में कुछ पेश कर रहा हूँ, सदात से बरकतें लेके, उलमा से बरकतें लेके। तो वो जो है ना, मेरी उनसे बड़ी मोहब्बत थी हजरत जी। और हजरत जी ये अहले सुन्नत में एक बड़ा मिजाज आ गया है, हर बंदे मरजूब की तलाश में है। और अल्लाह के बंदो, मैं कहता हूँ 1 लाख मरजूब एक तरफ और एक सालिक एक तरफ हजरत जी। हाँ जी, सालिक का बड़ा मकाम होता है हजरत। और मरजूब को अगर बिलफर्ज को मरजूब को आप पे प्यार आ भी गया तो क्या करेगा, वो आपको मरजूब ही करेगा हजरत जी, इससे ज़्यादा नहीं वो कुछ कर सकता है। ये दाढ़ी रखवाना ये मेरे अहले सुन्नत का ही रंग है हजरत जी। हाँ, हकीकत है हजरत, ये सालिक का कमाल है। ये सरों पे जवानियों में इमामें सजा देना, ये मेरे अहले सुन्नत का फैज़ है हजरत, ये एक सालिक का फैज़ है। मरजूब तो जब उसको जोश आएगा उसने मरजूब ही करना है हजरत। और इसको हजरत शेख मुहक्किक शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने भी लिखा हजरत। आपका भी कोई मुक्तदी था तो उसको भी बड़ा शौक था मरजूबों के पास बैठने का, और एक मरजूब से उसकी प्रॉपर बैठक भी थी। आप फरमाते मैंने उसको कई बार मना किया, नहीं बाज आया। नहीं हजरत, जिस दिन बाबे होरी खुश होए तो मेरे वारे नहीं आ रहे नहीं। वो लिखा है कि एक दिन हजरत का जज़ब कम हुआ, देखा तो सामने बंदा बैठा है, उसे पूछा तू कौन है? उसने कि हुजूर मैं नहीं हूँ। तो ज़ाहिर पता नहीं कब से जज़ब तारी था, इस्तगराक का गलबा था, वो बाल बड़े बढ़ चुके थे। उसको फरमाने लगे यार मेरे वाल वाह वध गए नहीं तो मेरी टिंड नहीं कर देंदा। वो बड़ा खुश हुआ, हजरत की टिंड करूँगा, हजरत इनाम में कुछ अता करेंगे। उसने जनाब उस तरह लिया और जल्दी से हजरत की टिंड कर दी, सर मुबारक मूंड दिया। बाबा जी सर पे हाथ फेर के कहने लगे या अल्लाह, जिमें मेरा सिर खाली किया तू इनू भी खाली कर दे। हैं जज़ब था ना हजरत जी, जुबान से निकली बात कुन फयकून ते कल दी गल अस आगे प्रीत लगाई है, वो निकली जुबान से फिर हो गई हजरत, कुछ भी नहीं रहा हजरत। और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की बारगाह में आपने फरमाया मैंने तुझे पहले मना किया था, अब इस तरह कर जाके बैठ जा। फिर कभी होश में आए और पूछे ना तू कौन है, तो कहना मैं नहीं हूँ। और अगर कहना मेरे बाल बड़े बढ़ गए हैं तो सर मूंड दे तो मूंड देना, लेकिन इस दफ़ा इस तरह करना कि सर मूंड के ना सर पे छोटे छोटे टक लगा देना। अब ये नहीं लिखा 10 साल गुजरे, 15 साल गुजरे, 20 साल बेचारा उसी हाल में रहा। वो लिखा है कि हजरत को एक दिन फिर होश आई, जज़ब कम हुआ, देखा सामने बंदा बैठा, पूछा तू कौन है? अर्ज की हुजूर मैं नहीं हूँ। फरमाने लगे यार बाल काफ़ी बढ़ गए हैं तो सारी मूंड दे। उसने जनाब उस तरह लिया और हजरत का जो है ना सर मूंड दिया। वो साथ ही हजरत की बात याद आ गई, उसने सर पे छोटे छोटे टक लगा दिए। वो बाबा जी ने फिर हाथ फेरा, जब हाथ फेरा तो हाथ रंगा हुआ आया। अर्ज करते हैं या अल्लाह जी मैंने मेरा सिर रंगया तो इनू भी रंग चढ़। इसलिए हजरत जी जरा ध्यान न है जी, सालिक सुलझे हुए लोगों के पास बैठो। एक हमारे सियालकोट में भी मज़ार है हजरत, वो तो हमने देखा भी ना, वो हजरत बाबा लाहौरी शाह रहमतुल्लाह थे, वो भी सदात में से थे, लेकिन ये भी एक फ़क्र के रंग हैं हजरत। फ़क्र बंदे को यहाँ तक ले जाता है कि बंदे का दिल करता है को मेरा नाम ही ना लवे है। फिर अपने नाम बदल देते हैं, को बाबा लाहौरी शाह बन जाता है, को बाबा छतड़ी वाली सरकार बन जाता है। ये इश्क के रंग है हजरत, क्योंकि इश्क में सालिक पे वो मकाम भी आता है जब वो खुद को भी गैर तस्लीम करता है हजरत। वो कहता है मैं भी क्यों, चल बुलिया उत्थे चलिए जिथे सारे अकल दे अन्ने, ना को साड़ी जात पछाने ना को सानू मन्ने। इश्क में ऐसा मकाम आता है जब बंदे की खुद ही बंदे के लिए हिजाब होती है हजरत। वो फिर ये फिर अपने नाम बदल देते हैं हजरत, को बाबा लाहौरी शाह बन गया, को बाबा जग्गू शाह बन गया, को बाबा रोड़ी शाह बन गया। ये बड़े सियाने और दाना आदमी होते हैं हजरत, ये फिर इनके रंग है, फिर ये नाम बदल जाते हैं। वो भी सादात में से थे लेकिन मशहूर हो गए बाबा लाहौरी शाह हजरत। और आज भी हमारे सियालकोट में ये बात मारूफ है कि अगर किसी को मुश्किल है तो हजरत के मज़ार पे जाके शरी अंदाज से हाज़री दे, वहाँ जाके वो गैर शरी हरकत ना करे और हजरत के तवस्सुल से दुआ करे तो अल्लाह उसकी मुश्किल आसान कर देगा। और ये बात हजरत की हयात में भी मशहूर थी, हयात ज़ाहरी में हजरत। वो उधर ना हमारे को थे जो हजरत के फिर बाद बैठे, उनका नाम था साईं जलाल रहमतुल्लाहि तआला अलैह। वो बस कहीं दिल लगा बैठे हजरत जी, और मैं कहता हूँ हजरत जी सबसे आसान हल है, ये दिल मदीना पाक भेज दो हजरत जी। मदीना टुर जे ना किते लगे तो ना काम खराब होए हजरत, एनू हजूर दे कदमां च पेश कर दे हजरत।
اس زمانے کا اس دور کا سب سے بڑا فتنہ جس سے میرے آج کل کے نوجوان دو چار ہیں حضرت جی، اس کو پیش کر دو حضور کی بارگاہ میں، رو کے کہو تے صحیح حضور پیش کیتا قبول کر، پھر میں ویکھنا ودرے لگتا کہ نہیں لگتا ہے، نہیں لگن دیں پھر حضرت جی کیتے، کبھی سچی دل سے پکارو تو صحیح، کبھی جوڑ ڈالو حضور نہیں داڑھی رکھی جا رہی، نہیں اتنی طاقت آ رہی، کوئی نگاہ مبارک عطا فرمائے اور طاقت عطا کر دیں، ہم کہتے ہی کوئی نہیں حضرت۔ وہ امام اہل سنت کے بھی بڑے اشعار اسی انداز، میں چلو آدم چشتی کو پڑھ دیتا ہوں، کب کر کے تو دیکھو، آدم چشتی نے کمال لکھا تھا۔ آدم صاحب فرماتے ہیں کوئے سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، کوئے سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، دل اگر سینے میں ہوتا تو دھڑکتا ہوتا ہے، اینو پیچھڑی ہے سر جی کتے ہوتے ہی، یہ ہوتے حضور نبی علیہ السلام نے قدمہ جرمے کتے، پھر نہیں لگتا کتے بھی ڈنگی پڑنگی جگہ حضرت ہے، بس لگ گئے حضرت دل، اور دل لگا بھی کسی ہندو گھرانے میں۔ اب کو مسلمان ہوتا کو بڑے وڈیرے بٹھان دے، کو چلو کو ترلا منت کر دے، اب وہ ہی کچھ نہیں سکتا تھا۔ جب اس کی بھی پیش نہیں نہ گئی تو کسی نے اس کو مشورہ دیا بابا لاہوری شاہ چلا جا، وہ بابا لاہوری شاہ آ گیا، وہ حضرت کا ایک روب بھی تھا، وہ کافی پیچھے بیٹھا، حضرت کا جذب کم ہوا، دیکھا بندہ بیٹھا، پوچھا تو کون ہے؟ عرض کی حضور میرا نام جلال ہے۔ تو کیویں آئے ہیں؟ حضرت اے معاملہ ہے، آپ ناراض ہوئے، آپ نے فرمایا اوے تجھے کوئی اپنی نسبت کا پاس نہیں، انبیاء دعائیں مانگتے رہے ہیں، اللہ نے تجھے بغیر مانگے حضور نبی علیہ السلام کا امتی کر دیا، جا دفع ہو جائے یہاں سے۔ لیکن دل کی لگی تھی نا، بیچارہ نہیں گیا۔ حضرت کی دوسری بار پھر آنکھ کھولی، بندہ بیٹھا، اس کو اور اشارہ کیا، سامنے آ گیا، حضرت کا وہی سوال، اس کا وہی جواب، حضرت کا بھی وہی جواب، پھر فرمایا جا چلا جا، پھر نہیں گیا۔ تیسری بار پھر آنکھ کھولی، اس کو اشارہ کیا، وہ بالکل سامنے آ گیا، حضرت کا وہی سوال، اس کا بھی وہی جواب، لیکن صاحب حضرت نے وہ جواب نہیں دیا۔ آپ نے پہلے نہ اس کو بائیں سیدھا نہیں ہوتا، حضرت نے دائیں کا بھی جڑ دیا، وہ جیسے حضرت بیٹھے تھے وہ بھی ویسے ہی بیٹھ گئے۔ رات گزر گئی، بیٹا گھر نہیں آیا، سارا گھر نہیں سویا، صبح اٹھتے ہی باپ جو ہے وہ دوست کے پاس گیا، وہ جلال کتنے ہے؟ اس نے کہا جی کہہ رہا تھا بابا لاہوری شاہ جانا ہے، دیکھو کتے جا کے اتنے نہ بیٹھا ہوئے۔ وہ والد آیا، انہوں ساڑی پنجابی کہتے ہیں کہ پتر کنڈو پچھاڑیا جاتا ہے، پتر تے ہزاراں بھی کھلوتا ہوئے تو پتہ چل جانا میرا پتر ہے۔ وہ ظاہر سامنے بیٹھا تھا، آ کے نا وہ والد صاحب نے سائیں جلال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے فرمایا او جلال، وہ پیچھے دیکھ کے عرض کرتے ہیں کون جلال؟ والد صاحب کہنے لگے ہو میرا پتر تو جلال؟ تو وہ بابا لاہوری شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگا جدو بابے نے پہلی چنڈ ماری سی نا تو کڑی کٹ چھڑی، جدو دوجی ماری تو جلال بھی کٹ چھڑے ہیں، نہ پری رہی نہ جنو رہا، نہ کہ میں رہا نہ کہ تو رہا، جو رہی تو بے خبری رہی ہے۔ وہ ککڑوان تے آئے یار ہے، ویکھو کڈن والے کی نہیں کٹ چھڑ دے۔